बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगी। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम आप सब के सामने ग़ज़वे बदर का वाक़या बयान करते हैं। जैसे ही मक्के वालों ने ज़मज़म की ये पुकार सुनी, इनमें हलचल सी मच गई। ख़ास तौर पर अबू जहल का हाल बहुत ख़राब था। गुस्से के मारे वो तूफ़ान बना फिर रहा था। गर्ज हर शख्स का ये हाल था कि वापस से बाहर हुआ जा रहा था। वो लोग कहने लगे, शायद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके साथियों ने इस काफ़िलों को भी इब्ने हज़रमी का काफ़िला समझा होगा। खुदा की कसम अब के इन्हें पता चल जाएगा। मक्के वाले मदद के लिए उठ खड़े हुए और उन्होंने पूरे ज़ोर व शोर से जंग की तैयारियां शुरू कर दी। मक्के का कोई घर ऐसा नहीं था जो जान और माल से इस तैयारी में शरीक नहीं हुआ हो। हर शख्स या तो खुद जा रहा था या अपनी जगह किसी को भेज रहा था। कुरैश के बड़े लोग छोटों की मदद करके इन्हें तैयार कर रहे थे। सरदारों में अबू लहब के सिवा कोई भी पीछे नहीं रहा। एक कुरैशी आस इब्ने हशाम पर अबू लहब के 4000 दिरहम चाहते थे। इसने आस को अपनी जगह भेज दिया और इसके बदले में 4000 दिरहम छोड़ दिए। वो खुद जाते हुए आतिका के ख्वाब की वजह से डर रहा था, क्योंकि इसको यकीन था कि यह ख्वाब सच्चा है और पूरा होगा। जो शख्स भी जाने में हिचकिचाता कुरैश को शर्म दिलाते, वो इसको इल्ज़ाम देते कि वो मर्द नहीं औरत है। इसको सुरमेदानियाँ और चूल्हे पेश करते कि सिंगार करो और घर में बैठ कर औरतों की तरह चूल्हे हांडी का काम करो, इसलिए कि अगर तुम मर्द होते तो घर में घुस कर ना बैठते बल्कि जंग के मैदान में चलते। ऐसी बातें सुनकर हिचकिचाने वाला भी चलने पर तैयार हो जाता। ये वाक़या उमय्या इब्न खदफ के साथ पेश आया था। उमय्या एक बहुत माज़ज़ कुरैशी सरदार था। इसकी दोस्ती हज़रत साद इब्न मास अंसारी से थी। ये जब मदीने में जाता तो हज़रत साद के यहाँ ठहरता था। एक मर्तबा हज़रत साद मक्के आए तो वो उमय्या के पास ठहरे। हज़रत साद को तवाफ़ करने का शौक़ पैदा हुआ तो उमय्या चुपके से इन्हें बैतुल्लाह शरीफ में लाया। इसी वक्त इत्तेफाक से वहाँ अबू जहल पहुँच गया। इसने एक अजनबी को तवाफ़ करते देखकर पूछा, ये कौन तवाफ़ कर रहा है? हज़रत साद ने जवाब दिया, ये मैं हूँ, साद इब्न मास। अबू जहल बोला, क्या तुम इतने इत्मीनान से तवाफ़ कर रहे हो, हालांकि तुम लोगों ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को पनाह दी? खुदा की कसम, अगर तुम अबू सफ़वान यानी उमय्या के साथ न होते तो यहाँ से जिंदा सलामत अपने घर नहीं पहुँच सकते थे। इस पर दोनों में लड़ाई हो गई। हज़रत साद ने अबू जहल से डांट कर कहा, खुदा की कसम, अगर तुम मुझे यहाँ आने से रोकेगा तो मैं तुझे मदीने के इस रास्ते से रोक दूंगा जो तुम लोगों को बहुत ज़्यादा महंगा पड़ेगा। उमय्या ने ये सूरत देखी तो वो हज़रत साद को रोकने लगा कि अबुल हकम के सामने इतनी ज़ोर से ना बोलो, वो इस वादी का सरदार है। मगर हज़रत साद ने एक ना सुनी और फिर खुद उन्होंने उमय्या से कहा, मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि उमय्या इब्न खदफ की मौत अबू जहल की वजह से आएगी। ये सुनते ही उमय्या तो जर्द हो गया, क्योंकि अरब वालों का तजुर्बा था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई पेशन गोई गलत नहीं होती। इसीलिए इस वक्त उमय्या जंग में जाने से हिचकिचा रहा था। ये देखकर अक़बा इब्न मुयत जो एक कुरैशी था इसके पास गया और उसे जाकर सुरमैदानी और चूल्हे का सामान पेश किया और खूब शर्म दिलाई। आखिर दिल में कोसता हुआ उमय्या चलने के लिए तैयार हो गया और वहीं इसका काम तमाम हो गया। इस तरह कुरैश के बाज़ लोग सिर्फ यही काम कर रहे थे कि लोगों को शर्म दिलाकर चलने के लिए तैयार कर रहे थे। कुछ लोग दूसरों को उभारते और इनमें जोश पैदा करते फिर रहे थे। ऐसे लोगों में एक शख्स सुहेल था। इसने कुरैश से कहा,
اے غالب کی اوداد، کیا تم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے دیکھتے رہو گے کہ تمہارے قافلے اور مال و دولت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں کے ہاتھوں لٹتے رہیں؟ غرض قریش نے 2 یا 3 دن کے اندر اندر زبردست تیاریاں کر لی۔ ہر شخص جوش و غضب میں بھرا ہوا تھا اور یہ سمجھ رہا تھا کہ بس اس دفعہ یہ روز روز کا جھگڑا ہی ختم کر دیں گے۔ قریش کے اس لشکر میں 950 یا 1000 آدمی تھے جو نہایت بہادر اور لڑنے مرنے والے سمجھے جاتے تھے۔ اس لشکر میں 100 گھوڑے تھے، 700 اونٹ تھے اور سینکڑوں زرہیں وغیرہ تھی۔ ان کے ساتھ گانے والیوں کی بھی ایک جماعت تھی۔ یہ عورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں بہت برے شعر پڑھتی جا رہی تھی۔ قریشی لشکر اپنی طاقت کے نشے میں مست گاتا بجاتا بڑھتا رہا۔ ادھر ابو سفیان جب یہ اپنے قافلے کے ساتھ بدر کے میدان کے قریب پہنچے تھے تو انہیں معلوم ہوا تھا کہ مسلمان قافلے روکنے کے لیے نکل آئے ہیں۔ انہوں نے فوراً زمزم کو مکے بھیجا تھا تاکہ وہ مدد لے کر آئے۔ چونکہ ابو سفیان بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے، اسے زمزم کو روانہ کرنے کے بعد وہ خود بھی وہاں نہیں رکے۔ انہوں نے اسی وقت قافلے کو تیاری کا حکم دیا اور ذرا ہی دیر میں وہاں سے روانہ ہو گئے۔ وہاں سے مکے جانے کا سیدھا راستہ وہی تھا جو بدر کے مقام سے گزرتا تھا۔ اسی راستے سے سب لوگ سفر کرتے تھے، مگر ابو سفیان چونکہ بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے اس لیے وہ بڑے پھونک کر قدم رکھ رہے تھے۔ انہوں نے احتیاط اسی میں سمجھی کہ بدر کا راستہ چھوڑ دیں، چنانچہ وہ بدر کے بجائے ساحل کی طرف مڑ گئے اور پھر سمندر کنارے اتنی تیزی سے چلے کہ کہیں ٹھہرے بھی نہیں۔ اس طرح وہ اپنے قافلے سمیت مسلمانوں کی زد سے نکل گئے۔ اب ابو سفیان کو اپنے قافلے کی طرف سے اطمینان ہو گیا تھا۔ انہیں معلوم تھا کہ ان کی مدد کے لیے قریش لشکر لے کر آئیں گے۔ ابو سفیان نے ایک آدمی کو قریش کے پاس بھیجا اور یہ پیغام دیا کہ تم لوگ اپنے مال و دولت کو بچانے کے لیے اٹھے تھے، سو خدا نے اس کو بچا دیا۔ اب آگے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے تم لوگ واپس ہو جاؤ۔ قریشی لشکر اس وقت حجفہ کے مقام پر تھا، وہیں ان کے پاس ابو سفیان کے پیغام پہنچا۔ ابو جہل یہ سن کر تن گیا اور کہنے لگا، نہیں، خدا کی قسم، ہم لوگ اس وقت واپس نہیں ہوں گے جب تک میدان بدر میں نہ پہنچ جائیں۔ وہاں ہم 3 دن ٹھہریں گے، اونٹ ذبح کریں گے، شراب پئیں گے اور گانے والیوں سے گانے سنیں گے۔ اس طرح عربوں پر ہماری دھاک بیٹھ جائے گی اور پھر وہ کبھی ہمیں دھمکانے کی ہمت نہیں کریں گے۔ وہ آدمی واپس ابو سفیان کے پاس گیا اور بتایا کہ قریش لشکر لے کر روانہ ہو چکے ہیں۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ لوگ بدر پہنچے بغیر واپس جانے پر تیار نہیں ہیں۔ ابو سفیان کو یہ سن کر بہت غصہ آیا اور وہ کہنے لگے، افسوس، یہ سرکشی اور ضد ہے، اس کا نتیجہ بدقسمتی ہے۔ مگر وہ بھی مجبور تھے، اس لیے کہ لشکر ابو جہل نے تیار کیا تھا، اسے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔